अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैर खैरियत से हूँ। अल्लाह का बड़ा करम है। अभी नमाज़ें पढ़ी है, नमाज मगरिब अदा की है। तो मैंने ना वो हमारे बिल्डिंग में अंकल हैं, उनसे मैंने ये मंगवाई हैं गाजरें और मटर। और मैंने कहा आज आलू गाजर मटर बनाया जाए, तो मैंने कहा इसको बनाते हैं। क्योंकि रात का खाना, मैं खाना रात को तैयार करती हूँ, क्योंकि पानी फ्लैट में बंद कर देते हैं, 5 बजे खोलते हैं। तो फिर नमाज़ पढ़ते पढ़ते दुआ करते करते फिर मैं, ये नहीं है कि मैं जान नमाज से जल्दी उठ जाती हूँ। जान नमाज पे अगर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आपको थोड़ी देर उस पर बैठना चाहिए। फिर मैं पढ़ती रहती हूँ उंगलियों पे पढ़ के। तो अब मैं फ़ारिग हुई हूँ, तो मैंने कहा चलें जी आज आलू गाजर मटर पकाएं। तो बस ऐसे ही है। मेरी भतीजियाँ थी, तो जब अम्मी ना मेरे आलू मटर बहुत पकाती होती थी, आलू मटर वाले चावल, आलू मटर का सालन, आलू मटर भून के। तो जब भी मेरी भतीजी स्कूल जाती थी तो वो टीचर पूछती थी आज तुम्हारी दादों ने क्या पकाया, तो कहती थी आलू मटर। फिर वो दूसरे दिन पूछे क्या पकाया, कहते आलू मटर। कहते तुम्हारी दादो आलू मटर बहुत पकाती हैं। अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम दे, उनकी मग़फ़िरत फरमाए। सब माओं की, सब जो वफ़ात पा गए, जितने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती है, सब की मग़फ़िरत फरमाए, मेरी वालदा की भी। तो और मेरी वालदा जो होती थी, अल्लाह उनको आला मकाम दे जन्नत में, उनकी कब्र मोतर और रोशन रखे। मैंने शब बारात को भी पढ़ा, सॉरी, पढ़ा। तो रात को तो मैंने सब के लिए दुआ की, सब के लिए, जिनको नहीं भी जानती उनके लिए भी दुआ गो रही, रहना भी चाहिए। तो हो सकता है कि इंसान की या मेरी कहीं डेथ हो जाए कोई, तो अगर हम किसी के लिए दुआ करते, कोई हमारे लिए हाथ उठा के करेगा दुआ, तो ये होना चाहिए। तो मेरी वालदा ना जनाब, सुबह उनका उठना होता था, उन्होंने एक कपड़े का थैला बनाया हुआ था, उसमें अपना वॉलेट रखती थी, और मटर वो कहीं ना कहीं से बे सीज़न ढूंढ के ले आती थी। तो मैं जब जाना तो मैंने कहा अम्मी मैंने नहीं खाने आलू मटर, मैं रोज़ आलू मटर, मैं अपने घर से जाती थी, डेली मेरा सलाम, मेरी हाज़िरी होती थी वालदा की। मैं 1 बजे अपने मियाँ को खाना दे के, उसके टिफ़िन उसके ऑफिस भिजवा के, मेरी 1 बजे हांडी तैयार होती थी। मैं टाइम की बहुत पाबंद हूँ। तो 1 बजे टिफ़िन जब था उस उनके ऑफिस में चला जाता था, फिर मैं उनको फ़ोन करती थी कि मैं वालदा की तरफ जा रही हूँ। फिर मेरा मगरिब के टाइम आना होता था घर में, उनके पास दूसरी की होती थी घर की चाबी, वो खोल के अंदर आ जाते थे घर। तो अम्मी को मैंने कहा ना अम्मी फिर आलू मटर ना मैंने नहीं ये खाने, तो कहती है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बोला करो, कईयों को तो ये भी नहीं मिलता। तो मैंने कहा अब रोज़ आलू मटर पका लेती हैं, रोज़ आलू मटर पका लेती हैं। तो कहती है बस खाने खा, नहीं तो दफ़ा हो जा। तो रोटी इतनी माशाल्लाह वो बारीक पकाती थी, हम तो वो चकलने बेलने पे, तो वो तो हाथों से ऐसे करके, आखिर टाइम पे जब उनको फालिज हुआ तो उनका ये हाथ काम नहीं करता था, लेकिन थोड़ा बहुत वो करती थी, हिम्मत नहीं आती थी। वो फिर बेलती थी रोटी, बेलने से मुझे कहती थी वो मुझे चकलना बेलना ला दो। तो माएँ कितनी प्यारी चीज़ होती है, कितनी खूबसूरत चीज़ होती है। यकीन करें कि मैं जब उनको याद करती हूँ ना तो मैं रो पड़ती हूँ। तो मैं कहती हूँ मैं अपने दिल के दुख, दिल के दर्द, दिल के गम किसको सुनाऊँ? जबकि मुझे तो सब ने छोड़ दिया। अल्लाह ताला कहता है जो किसी को छोड़ देता है वो मेरे करीब हो जाता है। तो मैं अपने अल्लाह से बातें करती हूँ। तो मैं अल्लाह से कहती हूँ कि अल्लाह जी मेरी अम्मी को मेरा सलाम पेश करना, और ये भी कहना कि आपकी बेटी आपको बहुत याद करती है, क्योंकि मैं अकेली बेटी थी। मेरी हर दुख सुख मेरा अपनी माँ से होता था। माँ को दोस्त बनाया हुआ था और किसी को नहीं बनाया था, और किसी को बनाना भी नहीं चाहिए। अपने पेट का राज किसी को नहीं देना चाहिए, वही आदमी आपको कल को ख़तरनाक होगा। जो भी बात है अपने दिल में रखें, हाँ उससे ज़रूर शेयर करें जो आपका खैर ख्वाह हो, आपका खैर चाहने वाला हो, चाहने वाली हो, उससे शेयर करें, वरना मत करें किसी से। आजकल ज़माना जो है ना, वो उल्टा बयान करते हैं। मेरे ऊपर भी कुछ इल्ज़ाम लगा है भाई की तरफ से उल्टा। मैंने कभी कभी अपनी भतीजियों की कभी बुराई नहीं की। जिसने ये बकवास की है ना, उसका भी मुझे पता है। तो वो बकवास तो की थी वो उसी ने थी, लेकिन उसने उल्टा मेरे ऊपर बतान लगा के बना दिया। तो कोई बात नहीं, मैं सब्र शुक्र करके बैठी हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं कि जब आपके ऊपर कोई बतान लगाए ना, तो आप खामोशी इख्तियार कर लें। खामोशी सबसे बेहतर चीज़ है, वो एक हथियार है इंसान का। तो जब इंसान के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाए तो उसको खामोशी, और एक दिन अल्लाह ताला वो सामने ज़रूर लाता है। और जिसने ये लगाया है ना, मुझे उसका पता है, लेकिन मैं उसका नाम नहीं लेना चाहती। और मेरे भाई को भी चाहिए था कि इंक्वायरी दोनों तरफ से करता। होता यही है कि इंक्वायरी दोनों तरफ से होनी चाहिए। मैंने कभी अपनी भतीजियों की, जब भी मैंने अपनी भतीजियों की तारीफ़ की है, यही कहा है
کہ وہ اچھے اسکول میں پڑھتی ہیں، اچھے ہائی اسکول میں پڑھتی ہے، انگلش آئی ہے ان کی، چھوٹی چھوٹی انگلش اچھی بولتی ہے۔ میں نے کبھی، یہ میری نیبر بھی گواہ ہے، وہ کہتی ہے جب بھی آپ نے تعریف کی اپنے، میں نے کبھی اپنی بھتیجی، پھوپھی بھتیجی کا ایک خون ہوتا ہے، اور جس نے یہ فتنہ ڈالا نا، تو میں تو یہ کہتی ہوں یا اللہ اس کو آپ سمجھانا، اس کو عقل دینا اور اس کو سمجھانا، اور یہ سچ سامنے لانا۔ میرے بھائی نے جو میرے اوپر بتان لگایا، تو چلو کوئی بات نہیں، وہ رب تو سب کچھ دیکھتا ہے نا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں نے اللہ کے پاس جانا ہے، میں نے مر کے اللہ کے پاس جانا ہے، میں نے انسانوں کے پاس تو نہیں جانا۔ میں نے اپنے رب کو خوش کرنا ہے، سچ بولنا ہے اور اسٹریٹ فارورڈ بات کرنی ہے، اور میں نے اپنے رب کو خوش کرنا ہے، اور ہمیشہ رب کو خوش رکھیں، اللہ تعالیٰ کو خوش رکھیں، لوگوں کی باتوں پہ مت دھیان دیں۔ ہم نے انسان کو جان نہیں دینی ہے، ہم نے اللہ کو جان دینی ہے۔ تو آپ لوگ بھی نا اللہ تعالیٰ کے ہی حفظ و مان میں رہیں، اور اللہ تعالیٰ کا ہی اطاعت کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اللہ تعالیٰ ہی کی بات سنا کریں، جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن پاک میں اس میں عمل کیا کریں۔ لوگوں کو چھوڑیں، لوگوں کا کیا بات ہے، لوگ تو بہت سی باتیں کرتے ہیں۔ بہرحال رہی یہ آج کی بات، میں کہاں کی کہاں پہنچ گئی، بڑی گہری میں۔ اب میں مٹر نکالتی ہوں اور یہ گاجریں بناتی ہوں اور کھانے تیار کرتی ہوں۔ میں صبح ناشتہ کرتی ہوں، دوپہر کو نہیں کھانا کھاتی ہوں، میں دوپہر کا کھانا نہیں کھاتی ہوں۔ مجھے کہتی ہیں ساری کہ آپ دوپہر کو پھل کھایا کریں، تو پھل بھی پیسوں سے ہی آتا ہے، اور مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، تو میں دوپہر کو کچھ نہیں کھاتی، صبح کو ایک چھوٹا سا پھلکا کھاتی ہوں، پھر رات کو روٹی کھاتی ہوں۔ تو مجھے بتائیے گا میں صحیح کر رہی ہوں، کمنٹس میں بتائیے گا کہ میں صحیح کر رہی ہوں یا غلط کر رہی ہوں دوپہر کا کھانا نہ کھا کے۔ ویسے کھانا کہتے ہیں کہ صبح کو کھاؤ کیسے، بادشاہوں کی طرح، دوپہر کو کھاؤ وزیروں کی طرح، تو رات کو کھاؤ فقیروں کی طرح۔ تو اسی طرح کھانا ہے، پیٹ کی طرف تو نہیں دینا، اپنا مطلب اپنا کیپیسٹی بھی دیکھنی چاہیے کہ کتنا پیٹ چاہ رہا ہے۔ تو چلیں جی، دانے دانے پہ کھانے والے کا نام ہوتا ہے۔ یہ کس نے بنائے، کہاں سے آئے مٹر، کہاں گئے، کہاں میرے گھر آئے، اب اس کو میرے گھر میں پکنے شروع ہوں گے۔ کس نے یہ فصل لگائی، اللہ اس کو بھی تندرستی دے، اور کس نے یہ گاجریں اگائی، اللہ اس کو بھی تندرستی اور صحت والی زندگی دے۔ یہ گاجریں بھی بڑی اچھی چیز ہیں، آلو مٹر گاجر بہت مزے کی بنتی ہیں۔ تو آج والدہ کی یاد آ گئی۔ تو بس جی، کوئی اگاتا ہے، کون بیچتا ہے اور کون کھاتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے۔ اور دعاؤں میں شامل رکھیے گا اپنی بہن کو، اور میرے لیے اچھے اچھے کمنٹس کریں پلیز، خدا را خدا را خدا را، اور میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی کرا کریں، اور پوری ویڈیو میری دیکھا کریں۔ مجھے دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میں آپ کو رکھوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ جی، اللہ دے والے تے اسی کھانا تیار کریے، بھوک بڑی لگی ہے۔